पाकिस्तान के कौमी मंजरनामे पर कई सकाफतों के दिल फरेब व हसीन कौसो कजा के रंग नमुदार हैं। पाकिस्तान की सकाफती कौसो कजा पंजाबी, सिंधी, पख्तून, बलोची और बल्तिस्तानी रंगों से तरतीब पाई है। यह है पांच दरियाओं का हसीन संगम और जरखेज धरती सूबाए पंजाब। पंजाबी और सिराय की जबान बोलने वाले पंजाबियों का कुर्ता, लुंगी, पटका, पग, शलवार कमीज और खुस्सा रिवायती लिबास हैं, जबकि खवातीन में मुख्तलिफ तर्ज के दीदा जेब शलवार कमीज और दुपट्टे का इस्तेमाल किया जाता है। फितरतन खुश खुराक पंजाबियों के सेहतमंद देहाती खानों में सरसों का साग, मकई की रोटी, लस्सी और मक्खन लाजवाब हैं और शहरी खाबों को दुनिया भर में शोहरत हासिल है। जीदार पंजाबियों के मकामी खेलों में कबड्डी, नेजाबाजी और घुड़सवारी को आलमी मकबूलियत हासिल है। खुशी के मवाकों पर पंजाब के लोग झूमर रक्स से महजूज होते हैं। जज्बात के इजहार के लिए फोक गायकी बेमिसाल है। पंजाब का सकाफती रंग कौमी सकाफती रंगों में बहुत नुमाया है। कदीम सकाफत का शाहकार यह है सूबाए सिंध। यहां की अक्सरियती जबान सिंधी है। सिंधी खवातीन के लिबास में रंगीन कढ़ाई और शीशा कढ़ाई से बना चोला और बड़ा दुपट्टा शामिल हैं, जबकि मर्दों में शलवार कमीज, अजरक और शानदार सिंधी टोपी सिंध की सकाफत का लाजमी हिस्सा है। खानों में सिंधी बिरयानी, पल्ला माछी हर दिल अजीज हैं। फन्ने काशीगरी, फन्ने मुसवरी और फन्ने जरूफ साजी सिंधी सकाफत का खासा है। बहादुर और जफाकश लोगों का खित्ता पाकिस्तान का सूबा खैबर पख्तूनख्वा। यहां पश्तो और हिंद को जबानें बोली जाती हैं। खैबर पख्तूनख्वा के लोग मौसीकी और रक्स में खास दिलचस्पी रखते हैं। आलाते मौसीकी में रुबाब और हारमोनियम शामिल हैं। धागा, कड़ाही और शीशा टुकड़ों की जेबाइश से तैयार किए गए खवातीन के मलबूसात बहुत खूबसूरत नजर आते हैं। यहां के मर्द शलवार कमीज, वास्किट और पगड़ी जेबे तन करते हैं। पठान कदीमी रिवायात के मुताबिक अपने खानों में गोश्त का इस्तेमाल ज्यादा करते हैं। बारबेक्यू के बगैर पख्तूनों की कोई भी दावत मुकम्मल नहीं समझी जाती। यह है पिशावर का किस्सा ख्वानी बाजार, जहां पख्तूनों के हर किस्मी खानों से लुत्फ उठाया जा सकता है। खैबर पख्तूनख्वा का सकाफती रंग बहुत शोख है।
پرکشش ثقافت کا حامل یہ ہے بلوچستان۔ یہاں کے ملنسار اور مہمان نواز لوگوں کی اکثریت بلوچی اور براوی زبان بولتے ہیں۔ بلوچی روایتی کھانوں میں سجی، نمکین روش اور کھڈی کباب بلوچی ثقافت کی پہچان ہیں۔ بلوچ اپنے تہواروں پر دھریس اور ہمبو نامی اجتماعی رقص سے محظوظ ہوتے ہیں۔ بلوچی خواتین کی پوشاک پر اون، ریشم اور تلا دھاگوں سے کشیدہ کاری کی جاتی ہے۔ مردوں میں چوڑے گھیر کی شلوار اور لمبی قمیص پر مخصوص پگڑی خوبصورت نظر آتی ہے۔ بلوچی ثقافت اپنا خاص مقام رکھتی ہے۔ قدرت کی خاص عطا اور پاکستان کے دل کی دھڑکن، یہ ہے گلگت بلتستان۔ یہاں کے لوگ اپنی مہمان نوازی میں قابل رشک ہیں۔ یہاں مختلف اور دلچسپ زبانیں بولی جاتی ہیں۔ یہاں کے مردانہ لباس میں اونی ٹوپی، اونی لباس، چوغا اور شلوار قمیص شامل ہیں، جبکہ خواتین کے دلکش ریشمی، اونی اور مخملی فراک عالمی سطح پر پسند کیا جاتا ہے۔ رنگین کڑھائی سے مزین زیور کے ٹکڑوں سے آراستہ خواتین کی عراقی ٹوپی بہت دل فریب نظر آتی ہے۔ بلتستانی اپنے تہوار اہتمام کے ساتھ مناتے ہیں۔ یہاں کے لوگ خوشی کی تقریبات میں موسیقی اور رقص کا خاص اہتمام کرتے ہیں۔ بلتستانی کھانے بہت منفرد ہیں۔ جبکہ مشروبات میں میتھی سوپ اور تومورو چائے پسند کی جاتی ہے۔ بلتستانی علاقائی کھیل بسرا اور پولو کو بین الاقوامی شہرت حاصل ہے۔ اور یہ ہے جنت نظیر وادی کشمیر۔ خواتین کی شاہتوش اور پشمینہ اون کی شالوں پر تلے کی کشیدہ کاری اور انگنت بوٹا ڈیزائن بہت خوبصورت لگتے ہیں۔ پرکشش زیورات خواتین کے وقار میں اضافہ کرتے ہیں۔ کشمیر کے پر لطف کھانوں میں کشمیری کباب بے مثال ہیں۔ مشروبات میں کشمیری چائے ہر دل عزیز ہیں۔ جنت نظیر کشمیر کا ثقافتی رنگ بے نظیر ہے۔ ارض پاک پر الگ الگ صوبوں اور زبانوں کے رنگوں میں ہم آہنگی کا ایسا امتزاج ہے کہ ہر صوبائی رنگ دوسرے صوبائی رنگ کو نمایاں کرتا نظر آتا ہے۔ یہ رنگ جدا ہوں تو مکمل اکائی کی صورت اختیار کرتے ہیں، اور یکجا ہوں تو پاکستانی تہذیب و ثقافت کا رنگ محل وجود میں آتا ہے۔